जो लोग ये कर रहे हैं वो उसके नाखून लें। पाकिस्तान को तबाही और बर्बादी के रास्ते पे 2 साल से आप लोगों ने गामजन किया हुआ है। पकड़ो, मारो, पार्टी चेंज करो, घरों में घुसे हो, लोगों की इज्जतें पामाल किए। अब बस करो। 9 मई के नाम पे डकोसला किया, ड्रामा किया, पूरे मुल्क को यरगमाल बनाया। अब इस फिस्तायत का खात्मा होना चाहिए। जो लोग इस जेली मैंडेट के साथ ऐवान में आके कानून साजी करके वजीर आजम और वज़राए आला बनेंगे, उनको ये बताना चाहते हैं कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत का फर्ज है कि हम अपना मैंडेट आपके हल्क से निकाल के आवाम को वापस करें। हम किसी भी हालत में अपने इस हक से दस्तबरदार नहीं होंगे। जरूरत पड़ी तो खान साहब अगर एजुटेशन की कॉल देंगे, कतई नजर इसके कि हमें 9 मई के नाम पे डराया जा रहा है। 9 मई दोबारा हो या 10-12 हो, पाकिस्तान के लोगों का जो हक है वो उनको हम दिलाएंगे। ये क़यादत का फैसला है। दूसरी और आखिरी बात, अच्छा एक बड़ा इंटरेस्टिंग है, शांगला का है, अमीर मकाम को वहां पे जेली तौर पे जितवाया गया है। हमारे 3 वर्कर को शहीद किया गया है। कोई हमारे 12 वर्करों को गोलियां मारी गई हैं। वहां पे सैयद फरीन हमारे उम्मीदवार हैं। 64,000 वोट सैयद फरीन साहब ने लिए हैं, 45,000 वोट अमीर मकाम ने लिए फॉर्म 45 पे। अब केपी में पेशावर शहर के 8 सूबाई हल्के हमसे चोरी किए गए, 3 हमसे कौमी असम्बली के हल्के चोरी किए गए। बलोचिस्तान में आपको बता दूं 7 कौमी असम्बली के हल्के हमसे चोरी किए गए हैं और 23 प्रोविंशियल असेंबली के हल्के हमसे चोरी किए गए हैं। पाकिस्तान की आवाम ने बलोचिस्तान में सबसे ज्यादा मैंडेट दिया है पीटीआई को। लोग केपी की बात कर रहे हैं। जो फॉर्म 45 बलूचिस्तान से आए हैं वो ईरान कौन है। वहां पे तमाम पार्टियों का बिस्तरा गोल हुआ है। सिंध में हुकूमत साजी पीटीआई का हक है। तमाम सूबाई असम्बलियों में हमें पीटीआई और एमक्यूएम के बगैर हम हुकूमत साजी कर सकते हैं। मरकज में यही सूरत हाल है और केपी का तो आप सबको इल्म है। ये आपको एक और भी अर्ज कर दूं, हमारे 7 हल्के ऐसे हैं जो फॉर्म 47 में भी हम जीत चुके थे, उनको रिवाइज किया गया। रिवाइज फॉर्म 47 भी हम आए, इलेक्शन कमीशन लाए हैं। पीपी 122 एक मिसाल है। टोबर टेक सिंह, खावर गादी पीटीआई के उम्मीदवार थे। फॉर्म 47 के मुताबिक उन्होंने 71,414 वोट्स लिए। अब नया जो फॉर्म 47 बनाया वो 233 वोटों से हार गए हैं। वादे कर दें कि जो लोग नून के हारे हैं, राना सनाउल्लाह और साद रफीक, जो इनके स्टालवर्ड्स हैं, वो अब नवाज शरीफ को ये कह रहे हैं कि हम क्यों नहीं जीते हैं। उनकी भी शिकायत अनकरीब आपके सामने आएंगी, क्योंकि जब नवाज शरीफ इन तमाम हलकों पे कादिर था जितवाने पे, तो शायद वो इन लोगों को अपनी टीम में नहीं रखना चाहता था, तो इनको उन्होंने हरवाया है। यानी उनको जितवाया नहीं है, हरवाया तो आवाम ने है। मैं आप सबका मशकूर हूँ। इलेक्शन कमीशन में कल और परसों के मुकदमात की तफसील इंशाल्लाह रोजाना बुनियादों पे पीटीआई की तरफ से कोई देते रहेंगे। कोई सवाल अगर हो। पार्लियामेंट है और कि आपने सबसे ज्यादा सीटें ली हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, इसके बावजूद हुकूमत और बना रहा है, तो आप पार्लियामेंट किस तरह देखते हैं? मैंने बता दिया, अगर पाकिस्तान में बुनियादी हकूक और पाकिस्तानियों की आज़ादी, पाकिस्तानियों का हक रायदही, पाकिस्तानियों को हुकूमत साजी का जो हक है, क्योंकि ये हक अवाम को हासिल है, अगर ये सारे हकूक बशमूल नवाज शरीफ को बरी करने के, ये तमाम हकूक अगर इन
اگر یہ تمام حقوق یہ دے دیں، میں ریپیٹ کرتا ہوں، اگر بنیادی حقوق، حق آزادی، حق انصاف، حق رائے دہی، حق انتخاب، حق حکومت سازی، اگر یہ تمام حقوق کنٹرول ہو سکتے ہیں، مینیپولیٹ ہو سکتے ہیں، تو ہمارے پاس تو کوئی نظام ہی نہیں ہے، یہ تو پھر ملک نہیں ہے، جنگل ہے۔ جو لوگ یہ کر رہے ہیں وہ اس کے ناخن لیں۔ پاکستان کو تباہی اور بربادی کے راستے پہ 2 سال سے آپ لوگوں نے گامزن کیا ہوا ہے۔ پکڑو، مارو، پارٹی چینج کرو، گھروں میں گھسے ہو، لوگوں کی عزت پامال کیے، اب بس کرو۔ 9 مئی کے نام پہ ڈکوسلا کیا، ڈرامہ کیا، پورے ملک کو یرغمال بنایا۔ اب اس فسطائیت کا خاتمہ ہونا چاہیے۔ آخر میں آ کے آپ نے لوگوں کے ووٹ کے حق پہ ڈاکہ ڈالا ہے۔ جتنے لوگ جو پاکستان تحریک انصاف کو میڈیا میں برا بھلا کہہ رہے تھے، وہ اب 5 دنوں سے بتا رہے ہیں کہ کتنا مکروہ چہرہ ہے نواز شریف اور اس کے تمام سہولت کاروں کا، جنہوں نے 2 سالوں سے یہ پروسیس شروع کیا، اور آج ایوان میں جائیں گے، قائد حزب اقتدار کی سیٹ پہ مسند نشین ہوں گے، پھر اسپیچ کرے گا کہ جمہوریت کا جو عمل ہے وہ بخیر و خوبی اختتام پذیر ہوا۔ لعین بنا دیا ہے پورے سسٹم کو اتنا بوسیدہ، بدبودار بنا دیا ہے، اور اگر اس کی روک تھام خود ان لوگوں نے نہیں کی، خود انہوں نے 28 ارب ڈالر ہم نے قرضے دینے ہیں 3.5 ماہ میں، 1 ارب ڈالر سے زیادہ ریزرو نہیں ہے۔ سٹاک ایکسچینج 3 دن میں ریئیکٹ کر رہا ہے، 878 پوائنٹ گرا ہے پہلے روز، یعنی پیر کے دن، کل پھر گرا ہے، آج کا مجھے علم نہیں ہے ابھی تک۔ تو لہٰذا اوورسیز پاکستانیز نے بھی اپنا انڈیا دیا کہ ریمیٹنسز بند ہوں گی۔ امریکہ اور بائیڈن کی حکومت جو آج پاکستان میں اس تمام چیز کی آرکیٹیکٹ ہیں، یہ نتائج اب بائیڈن کو بھی ہانٹ کر رہے ہیں، اور نتائج جب آئیں گے پریزیڈنشل الیکشن کے تو آپ یاد رکھیں پاکستانی عوام بھی نہیں بھولے گی، لیکن امریکن عوام جو ہے بائیڈن کا اپنے ووٹ میں دڑن تختہ کریں گے۔ بہت شکریہ۔ علی امین کے نام پہ سوشل میڈیا پہ کافی تنقید ہو رہی ہے کہ وہ ان کے بارے میں پہلے جو ٹھیک ہے آپ نے بھی ان کا نام دیا، لیکن سوشل میڈیا پہ کافی لوگ تنقید کر رہے ہیں۔ کیا تنقید کر رہے ہیں؟ تنقید کر رہے ہیں کہ وہ عورتوں کے جو حقوق ہیں اس پہ انہوں نے خلاف ورزی کی ہے، اور ان سے کچھ شراب کی بوتلیں بھی جو ہے وہ بھی۔ علی امین گنڈپور پاکستان تحریک انصاف کا وہ لیڈر ہے جس کو باپ کے جنازے میں، جبکہ یہ عملاً چیف منسٹر بن چکا تھا، باپ کے جنازے میں شرکت نہیں کر سکا، اس کے تمام املاک قرق کی جا چکی ہیں۔ علی امین پہ 62 کے لگ بھگ مقدمات ہیں، جس میں 13 غداری کے مقدمات ہیں۔ علی امین کو الیکشن کمپین کے لیے 1 گھنٹہ نہیں نکل سکا۔ میں نے خود ڈی خان جا کے اس کے کمپین کا آغاز پول ڈے سے 7-8 دن پہلے کیا۔ علی امین کا انتخاب خان کا ایک انتہائی دانشمندانہ فیصلہ ہے۔ جو لوگ اس برے وقت میں ڈٹ کے کھڑے رہے، جرأت کے ساتھ تمام ظلم کا مقابلہ کیا، تو آج علی امین کا انتخاب جو ہے خان کی طرف سے، وہ پاکستان تحریک انصاف کے جو جذبات ہیں ان کی ترجمانی کی ہے۔ ہم ان کو خوشائن قرار دیتے ہیں۔ پی ٹی آئی علی امین خان کے ساتھ کڑی ہے اور کڑی رہے گی۔ کیا اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کے مقابلے میں کیسا دیکھتے ہو؟ اپنے آپ کو تو میں بڑا اچھا دیکھتا ہوں ان کو۔ اللہ کرے یہ فرائض ملے، لیکن نہ میری کوئی خواہش میں نے ظاہر کی ہے۔ اگر پارٹی سمجھتی ہے، لیکن
खान यानी पार्टी को जो मैंने नाम दिए उसमें मैंने अपना नाम नहीं दिया है, मैंने 2 और नाम तजवीज़ किए हैं। मैंने जो 2 नाम दिए वो मैं सीगाराज में रखूंगा। साहब, आप नहीं समझते कि आपको पीपल्स पार्टी के साथ इत्तेहाद करके कौमी असेंबली में जाकर हुकूमत बनानी चाहिए ताकि आइंदा बाद कोई भी ना कि 9 मई हो ना कि कोई मैंडेट चोरी कर सके? मैं आपके सामने वाज़ेह कर दूं, कल रात तक आसिफ जरदारी साहब राब्ते करते रहे, कल रात 11 बजे तक, 1 मिनट, कल रात 11 बजे तक आसिफ जरदारी साहब राब्ते करते रहे मुझसे, दरमियानी लोगों के जरिए। मैं ये राब्ते पार्टी के जो हमारी अवेलेबल क़यादत थी, अलीमा खान साहिबा, शहरियार अफरीदी साहब, शानदाना गुलजार साहिबा, हम रात को कोई बैठे, इस पे हमने डिस्कशन की। असद कैसर साहब जो हैं वो डी खान गए थे, उन्होंने पीपल पार्टी ने ये इंदिया दिया है कि जो आपकी सीटें हैं वो आप ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ से वापस ले लें, हम इतराज़ नहीं करेंगे, लेकिन हमारी तरजीह नून के बजाय पीटीआई है। खान साहब ने ये 2 टोक मौक़िफ़ दिया है कि जिन लोगों ने हमारा मैंडेट चुराया है उनके साथ हुकूमत साजी हम नहीं कर सकते हैं। लेकिन ये जो डेवलपमेंट है, कल खान साहब से मेरी मुलाकात होगी तो मैं ये तमाम हक़ाइक़ उनके नोटिस में लाऊंगा, फिर देखते हैं कि खान साहब क्या फैसला करते हैं।